एक्चुअली दिल्ली की दूरी इतनी बढ़ गई कि हमें वहाँ से आना पड़ता है अपना जो हमारी तकलीफ़ें सुनाने के लिए हमें वहाँ से आना पड़ता है आप लोगों के पास। जैसा कि आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर जिसको ताज कहा जाता था, तो आज उसकी हालत क्या है, किन मुश्किलात से गुजर रहा है। और ऐसे तो जम्मू कश्मीर रूलिंग पार्टी के लिए कोई मायने नहीं रखता है, बट ऑन द अदर हैंड जो इनकी जो हेट पॉलिटिक्स, जो डिवाइसिव पॉलिटिक्स, जो इनकी जो ये वन कंट्री, वन रिलीजन, वन लैंग्वेज की बात करते हैं, कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर से ही उसकी शुरुआत हुई है। जैसा आप सब लोग जानते हैं कि 70 साल पहले इन्होंने एक नारा लगाया था, एक विधान, एक प्रधान, एक संविधान। अब पूरे कंट्री में वन कंट्री, वन रिलीजन और वन लैंग्वेज वो हो रहा है। तो पर इसका सबसे ज़्यादा खिमियाजा जो है, इट इज़ द ब्रंट इज़ बीइंग बोर्न बाय पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। Everything that has happened since 2019 is an onslaught on our identity, on our economy, on our jobs, on our land, everything, because it has not stopped. Unfortunately, जो brute majority मिली है बीजेपी को, they have weaponized everything. They have weaponized their brute majority to bulldoze the constitution of this country and then unconstitutionally scrap 370, saying that they want to integrate the J&K with rest of the country. इंटीग्रेशन तो मुझे मालूम नहीं कितनी हुई है, बट तबाही बहुत ज़्यादा हुई है। जितने भी इदारे हैं, जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं, they have been weaponized with media. I'm so sorry to say that. Even they have weaponized the media to crush any voice of dissent. They have weaponized, unfortunately, they are trying to weaponize, subjugate judiciary also. I'm not using the exact words because for the contempt of court, because contempt of court इस तरह बहुत जल्दी लग जाता है। On the other side, you can free to say anything. जो हमारे आजकल जो मिनिस्टर साहब किरण रिजिजू जो बोलते रहते हैं दिन रात जुडिशरी के बारे में, बट nobody is taking notes of that. So इस वक्त जम्मू कश्मीर के 370 हटने के बाद all the laws that have been brought into the J&K have been weaponized to the extent that Kashmiri looks like, अगर आप आज कश्मीर जाएंगे तो आपको वो अफगानिस्तान जैसा लगेगा, because the bulldozer is there. अभी 370 के साथ ख़त्म करने के साथ they outsourced our हमारी आइडेंटिटी ख़त्म की, हमारे जॉब्स आउटसोर्स किए, आवर लैंड वाज आउटसोर्स्ड, आवर मिनरल्स वर आउटसोर्स्ड, आवर रिसोर्सेज वर आउटसोर्स्ड. व्हेन आई से आउटसोर्स्ड, दे वर गिवन टू द आउटसाइडर्स, दे आर स्टिल बीइंग गिवन टू द आउटसाइडर्स. तो ऐसे में अब बचा क्या था हमारे पास? सर के ऊपर छत, बिकॉज एज एवरीबडी नोज जम्मू कश्मीर इज़ द ओनली स्टेट जहाँ लोग सड़क पे नहीं सोते थे, जहाँ लोगों के सर के ऊपर छत थी, जहाँ राशन के लिए लोग फ्री राशन के लिए लाइन में खड़े नहीं होते थे. सो बीजेपी ने ये सोचा कि हम पूरे कंट्री को जम्मू कश्मीर के स्टैंडर्ड के ऊपर तो ले नहीं सकते, सबको घर नहीं दे सकते, पर कम से कम हम जो जम्मू कश्मीर है उसको रेस्ट ऑफ द कंट्री, क्योंकि जब से बीजेपी आई है जो गरीबी की रेखा से लोग नीचे ऊपर चले गए थे वो फिर से नीचे आए, और जम्मू कश्मीर को भी उसी लेवल पे लाना चाहिए. नाउ द लेटेस्ट ऑनस्लॉट इज आवर होम्स, आवर लाइव्स, आवर लाइवलीहुड. बिकॉज अगर कहीं दुकान है उसको तोड़ा जाता है, मकान को तोड़ा जाता है, घर को तोड़ा जाता है, और ये कहा जाता है सो कॉल्ड एंटी एनक्रोचमेंट ड्राइव. दिस टू हैज़ बीन वेपनाइज्ड नाउ. अभी तो पहले ईडी एनआईए मुल्क के अंदर चलती है, जर्नलिस्ट के खिलाफ यूज़ होती है, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट के खिलाफ होती है, पॉलिटिशियंस के खिलाफ होती है, बट वी आर स्टिल स्पेशल स्टेटस स्टेट. बिकॉज हमारे यहाँ और भी एजेंसीज हैं, जितने भी हमारे पुलिस के हेड्स हैं, दे हैव देयर ओन एजेंसीज, SIA, SIU एंड ब्ला ब्ला, आई डोंट नो, टू हैरास पीपल, और उनमें कंपटीशन होता है कि कौन ज़्यादा कैचेस पकड़ सकता है, लोगों को पकड़ सकता है, हैरास कर सकता है. तो मैं आज यहाँ आई हूँ ये बताने के लिए कि जम्मू कश्मीर में जो इस वक्त हो रहा है, दैट इज़ द एक्सट्रीम.
میں نے پہلے بھی کہا کہ شاید امریکہ جو کہ افغانستان کا اپنا ملک نہیں تھا، انہوں نے بامبنگ کی، ایک ہی بار اڑا دیا، مگر ہمارے یہاں تو ہر حساب سے ہر قسم سے روز جو ہے ڈسٹرکشن ہوتا ہے. میرے خیال میں کسی بھی اسٹیٹ میں اتنے تعداد میں بلڈوزر نہیں گئے ہوں گے جتنے جموں کشمیر میں جا رہے ہیں. لوگوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور آئرنی کی بات یہ ہے کہ جو لوگ کروکس ہیں، جنہوں نے فراڈ کیے ہیں، جو اسکیمسٹرز ہیں، جو کون مین ہیں، ان کو 45,000 ہیکٹرز لینڈ دیا گیا، اور جموں کشمیر میں اپنے ہی لوگوں کو اپنی زمینوں سے نکالا جا رہا ہے یہ کہہ کے کہ یہ اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو ہے. اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو نہیں ہے. پہلے تو ہم سوچتے تھے کہ جو اسرائیل کرتا ہے فلسطین کے ساتھ، شاید بی جے پی نے وہیں سے سبق سیکھا ہے. اب تو لگتا ہے وہ بھی نہیں ہے، تو اس سے بھی آگے چلا گیا ہے. یہ تو فلسطین سے لے کے اب افغانستان بنانا چاہتے ہیں جموں کشمیر کو. اور آپ کو تعجب ہوگا کہ جو انکروچمنٹ میں دکھائی گئی لینڈ سرکار کی طرف سے ہے، اس میں بی بی کینٹ یعنی آرمی کینٹونمنٹ دکھایا جو کہ مہاراجہ کے ٹائم میں بنا تھا. اس میں راج بھون ہے. کیا راج بھون کو گرائیں گے؟ کیا لیفٹیننٹ گورنر صاحب کیا اس کو گرائیں گے؟ اس کو ڈیمالش کریں گے؟ نہرو گیسٹ ہاؤس، آف کورس اس کو تو گرائیں گے کیونکہ نہرو کا نام ہے. شنکراچاریہ وچ از تھاؤزنڈس آف ایئرس پرانا ٹیمپل، کین یو امیجن؟ اس کو بھی گورنمنٹ انکروچ میں دکھا رہی ہے کہ شنکراچاریہ انکروچمنٹ لینڈ میں بنا ہوا ہے. اسی طرح ہماری زیارتیں سید صاحب وچ از ہنڈریڈس آف ایئرس اولڈ، اس کو بھی دکھا رہے ہیں. تو کہا جاتا ہے کہ ہم غریبوں کے ساتھ نہیں چھیڑیں گے، خالی امیروں کے لینڈ لیں گے، بیکاز اٹس اے ویری پاپولر تھنگ کہ غریبوں اور امیروں کے بیچ میں جھگڑا کرانا. پہلے تو ہندو مسلم، پھر پہاڑی گجر، اب جو ہے اب امیر غریب کا جھگڑا کرانا چاہتے ہیں. تو ایسے میں آپ نے دیکھا لداخ میں بھی کیا حالت ہو رہی ہے. لداخ کے لوگ بھی چاہتے ہیں، دے وانٹ گارنٹیز ٹو سیف گارڈ دیئر لینڈ، دیئر جابس، اور وہاں کا جو صنم وانگچک ہے، ہی وینٹ ٹو دا ایکسٹر آف سیئنگ کہ جو گورنمنٹ آف انڈیا کی پالیسیز ہیں دے آر پشنگ دا لداخیز ٹو ملیٹنسی. تو کہیں نہ کہیں ہمیں لگتا ہے کہ بی جے پی کو سوٹ کرتی ہے وائلنس. ان کو آرام، ان کو خاموشی سوٹ نہیں کرتی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے، جموں کشمیر کے لوگوں کی خاموشی میں بھی ایک ریزسٹنس ہے. جتنا بھی یہ ماریں گے، جتنا بھی دبائیں گے، دے ول اسٹینڈ فار دیئر رائٹس اینڈ دے ول اسٹینڈ فار دیئر لائف ود ڈگنیٹی. اس میں یہ اتنا کتنا بھی تنگ کرے. میں آپ کے مادھیم سے آج ملک کے لوگوں کو تو بتاتے بتاتے ہم پھر سے بتانا چاہتے ہیں کہ جموں کشمیر کے لوگ بہت تکلیف میں ہیں. پر اس سے زیادہ جو اپوزیشن لیڈرز ہیں، راہل گاندھی جی ہیں، اسٹالن ہے، ممتا بینرجی ہیں، شرد پوار جی ہیں، نتیش کمار جی ہیں، آپ کے یادو ہیں، تیجسوی یادو ہیں، جتنے بھی لیڈر ہیں ہمارے جو پورے کنٹری کے اپوزیشن لیڈر ہیں، مایاوتی جی ہیں، اکھلیش یادو جی ہیں، کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا ہے، مارکسسٹ پارٹی ہے، جتنی بھی پارٹیز ہیں، میں ان کے لیڈرز کو یہ گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ آپ خاموشی سے تماشا مت دیکھیے، آواز اٹھائیے، بات کیجیے. کیونکہ آج دن کو میں وہ کچھ ویڈیوز لائی بھی تھی، پر آپ کا یہاں پروجیکٹر نہیں چلتا ہے، کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں اس وقت کشمیر کے لوگ جو پچھلے 3 سال سے بالکل خاموش تھے. خاموشی سے این آئی اے ہو، ای ڈی ہو، سب کا ظلم سہ رہے تھے. ہمارے وہاں جو یو اے پی اے لگایا جاتا ہے جرنلسٹ کو، جو ایکٹیوسٹ ہیں، پولیٹیشنز ہیں، ان کو پی ایس اے لگایا جاتا ہے، پر اس کے باوجود خاموش تھے. پر آج لوگ خاموش نہیں ہیں، آج چلا رہے ہیں، آج چیخ رہے ہیں. تو میری یہی گزارش ہے ونس اگین جتنی بھی اپوزیشن کی پارٹیز ہیں کہ وہ اس کے بارے میں بات کریں، اپنی آواز اٹھائیں. تھینک یو سو مچ. اف دیر آر اینی کوسچنز آئی ایم ریڈی ٹو ٹیک. بٹ پلیز آج کی جو پریس کانفرنس ہے میں نے ایکسکلوسیولی ایک ہیومن پرابلم ہے. دس اے ہیومن پرابلم، دس اے ہیومن ٹریجڈی. وین یو نو ٹیک اوے ایوری تھنگ فرام پیپل، اور اس کے بعد خالی چھت رہ جاتی ہے وہ بھی لیتے ہو، لائیولی ہوڈ دکان رہ جاتی ہے وہ بھی لینا چاہتے ہو. تو ایسے میں آئی ایکسپیکٹ کہ آپ کے جو سوال ہوں گے کوشش کیجئے کہ اسی ارد گرد ہو تو زیادہ بہتر ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کشمیر کو فلسطین سے تلنا کر رہے ہیں، آپ اسرائیل سے کمپیئر کر رہے ہیں، جبکہ سرکار یہ کہہ رہی ہے کہ 370 ہٹنے کے بعد سے کشمیر میں لوگوں کو
बेहतर जॉब मिल रहे हैं, इकोनॉमी बढ़िया हो रही है, पहली बार टूरिस्ट इतनी बड़ी संख्या में आ रहे हैं, टेरर इंसिडेंट्स कम हो रहे हैं, तो आपको क्या लगता है फलस्तीन में टूरिस्ट नहीं जा रहे हैं? बहुत जाते हैं वहाँ। मैं इसलिए कंपैरिजन करती हूँ कि जो बीजेपी की सरकार है, इट इज बिहेविंग लाइक एन ईस्ट इंडिया कंपनी इन कश्मीर, इन द कंट्री, होल कंट्री, वाई ओनली कश्मीर? मैंने कहा एक संविधान, एक विधान, एक प्रधान के बाद अब वन कंट्री, वन रिलीजन, वन लैंग्वेज का इशू चल रहा है। संविधान कहाँ रखा है इन लोगों ने? संविधान की कोई जगह नहीं है इस वक्त। जो संविधान की बात करता है उसी को, और जो 370 तोड़ा वो कौन से संविधान के मुताबिक तोड़ा? सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है बाज़ाब्ता 370 के बारे में, इन्होंने तो उसको भी अनदेखा किया। तो मैं क्यों ना करूं? अगर आप कश्मीर आ जाएंगे, मैंने कहा ना, आई एम सॉरी कि आपका ये नहीं, मैं दिखाती आपको कि वो फ़लस्तीन तो फिर भी बेटर ऑफ है, उनकी तो कोई लोग बात करते हैं, ये तो अफ़गानिस्तान से बदतर हो रहा है। जिस तरह से वहाँ बुलडोज़र लेके लोगों के घरों को तोड़ा जा रहा है, टीन वाले मकान है बेचारे लोगों के, उनको तोड़ा जा रहा है। क्या मकसद क्या है? Mehbooba ji, you are appealing to the opposition leaders to stand for the people of Kashmir and also for the This so-called anti-encroachment drive, you know, what is this? Yes. So all I'm asking is, how are parties like yours in the valley or in Jammu and Kashmir preparing for elections that are supposed to be due in your state? Do you think that is the priority for me now? When our people are on the roads, they are just trying to survive. कि हम किस तरह सर्वाइव करें, हमारा घर आज रात को नहीं तोड़ा जाना चाहिए। तो ऐसे में इलेक्शन कौन करेगा? इलेक्शन की क्या बात है? इलेक्शन तो पिछले 70 साल से होते जा रहे हैं। बट हैज द कश्मीर प्रॉब्लम गॉन अवे? नो, इट इज गॉट मोर कॉम्प्लिकेटेड। सॉरी, तो मुझे क्या करना है पीएम को? मैंने पीएम के साथ किए, मैंने पाकिस्तान के साथ अलायंस किया या इंडिया के साथ किया है? हैव आई जॉइंड हैंड्स विद इंडिया और विद पाकिस्तान? व्हाई शुड यू आस्क मी क्वेश्चन अबाउट पीओके? सॉरी, व्हाई शुड आई? मेरे अपने जुल्म को देखो ना, हमारे घर तोड़े जा रहे हैं, हमारे घर तोड़े जा रहे हैं, हमारा लाइव। मैंने तो पाकिस्तान के साथ अलायंस एक्सेशन नहीं किया। मेरी प्रॉपर्टी का क्या होगा जो which has been occupied? अगर आपकी प्रॉपर्टी इलीगली ऑक्युपाइड होगी तो बिल्कुल मैं आगे जाऊंगा। एरिया में 10 करोड़ का प्रासा इस वक्त भी वैल्यू है उसका। ये एक्सक्यूज मी मेरा ये सवाल है कि राहुल गांधी अभी जेके में थे और भारत जोड़ो यात्रा के दौरान, तो पूर्ण राज्य की बात करें तो क्या आप और आपकी पार्टी जो है कांग्रेस के साथ मिलकर पूर्ण राज्य की बात कर रहे हैं? नहीं, हम पूर्ण राज्य की नहीं, हम 370 ओवरऑल रेजोल्यूशन ऑफ कश्मीर की बात करते हैं। पूर्ण राज्य तो एक बात है, बिकॉज बीजेपी ने हमारा बार वो इतना डाउन करना चाहते हैं कि पहले हम 370, पहले मसले कश्मीर को भूल जाएं, फिर 370 को भी भूल जाएं, अब स्टेटहुड की बात करें, अब इलेक्शन की बात करें। हमारा बार नीचे नहीं होगा। वी वांट रेजोल्यूशन ऑफ कश्मीर प्रॉब्लम अकॉर्डिंग टू द एस्पिरेशंस ऑफ द पीपल ऑफ जे एंड कश्मीर एंड ऑल्सो विद द agreement of both our country as well as, you know, the neighboring state. From Times Now, why you are talking about Jammu and Kashmir has been continuously giving these statements that the poor people of Jammu and Kashmir will not be touched, and you know the lands that are above 15 mandalas, they will be. But have you seen what is happening on the ground? Is it like that the administration on ground is contradicting its own statement? No, it's not about only contradicting. They are going against everything that the governor is saying. 3 मरले के चीज़ों के लिए 3 मरले के मकान जो टिन शेड है उसको तोड़ा जा रहा है, और जिनके पास महाराजा के वक्त की ज़मीनों के कागजात हैं उसको भी एक्सेप्ट नहीं। जब ये शंकराचार्य को बोलेंगे विच इज़ थाउजेंड्स ऑफ ईयर ओल्ड कि वो एनक्रोच लैंड है, तो फिर हमारी आम लोगों की क्या बात होगी? और एलजी तो बोलते रहते हैं, अगर नीचे तो कोई बात चलती ही नहीं, नीचे तो वही चलता है जो उनको अंदर यहाँ दिल्ली से फोन आता है। Ma'am, Rishabh from Times Now, while you are saying that this whole anti-encroachment drive is illegal, your fellow, or he was also Chief Minister of Kashmir, he's saying that the bulldozer, I'm talking about Umar Abdullah, bulldozer should be the last resort. In a way, he's saying that these properties were illegal, it was encroached. How will you say that? How will you That is, I don't want to comment on him, but tell me, जो यहाँ पर दिल्ली में, बॉम्बे में, यहाँ पर जितने भी स्लम एरियाज जहाँ से बाहर लोग आते हैं वो रहते हैं, उन कॉलोनीज को आप लीगलाइज करते हो, और जम्मू कश्मीर में जो वहाँ के रहने वाले लोग हैं, जो वहाँ रहते हैं और सदियों से रहते हैं, उनको बोलते हो कि आप एनक्रोचर हैं, आप निकल जाओ।
چائنا نے تو 2000 کنال 2000 اسکوائر ہیکٹر یہ کلومیٹر زمین ہماری ہتھیائی ہے، اس کو تو واپس لے کے دکھاؤ. وہاں کی گھاس چرائی کو انہوں نے بفر زون بنایا ہے، وہاں آپ کے لداخ کے لوگ اب جا نہیں سکتے اپنے کیٹلز کو لے کے، آپس میں لڑتے ہیں گاؤں والے بیکاز ان کے پاس they don't have any grazing lands now. So you are not ready to even acknowledge that China has taken 2000 square kilometers of land they have encroached. But here your own people who are the locals of that place, who are the inhabitants of J&K, you are asking them to vacate land after 50, 100, 200 years. This is also nice. I think you have asked one question. I think time is now that is more than enough for times now. And when the Azad Sahab says that this property should be demolished, what do you have to say? Sorry? Ghulam Nabi Azad. آپ کون سے نیوز پیپر سے ہیں پلیز؟ پلیز. From Kashmir only. No, are you a journalist? Yes, sir. Yeah. کون سے نیوز پیپر سے؟ Samajad Post میرا وہاں میں English. کون سا ہے؟ Samajad Post English کے لکھا. جی بتائیں. آزاد صاحب نے کل یہ کہا کہ demolition should continue. اب آزاد صاحب کیا کہیں وہ تو میں اس میں کیا کہہ سکتی ہوں، وہ تو لوگ زیادہ اس کا جواب دے سکتے ہیں، میں تو وہ نہیں کہہ سکتی ہوں. I don't want to say anything. Yeah. ہاں تو کیا تھا تو اس میں کیا گناہ کیا؟ ہم نے تو بی جے پی کے ساتھ بھی یہ گٹھ بندھن کیا تھا. ہم نے تو واجپئی کی شکل کو دیکھ کے بی جے پی کے ساتھ گٹھ بندھن کیا تھا کہ وہ جموں کی سمسیا، جموں کشمیر کی سمسیا کا سمادھان یہ نہیں، مطلب وہ سارا اس کا بیڑا ہی گرک کر دیں گے، ملک کو لے کے ڈبو دیں گے. Thank you so much.